बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जियो ख़बरें यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ राना तारिक अजीज़। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान पर इस वक्त जो गर्दिशी कर्जा है बिजली के हवाले से वो 23 अरब रुपए से भी ज़्यादा है। इस गर्दिशी कर्जे को ख़त्म करने के लिए और बेहतरीन पॉलिसी लाने के लिए पाकिस्तान इलेक्ट्रिक पेप्को ने एक पॉलिसी इंट्रोड्यूस करवाई। इस पॉलिसी का मकसद ये था कि जो मुख्तलिफ कंपनियों में होने वाले खसारे को कम किया जाए और इस पॉलिसी के ज़रिए से बिजली चोरी को रोका जाए। 2018 में पेप्को ये पॉलिसी मुतारिफ करवाता है। इस पॉलिसी के तहत तरक्की पाने वाले अफसरान को पेरेंट कंपनी से दूसरी कंपनियों में तब्दील कर दिया जाता है। मैं आपको नाजरीन इस हवाले से एक बैकग्राउंड बताना चाहता हूँ कि 1998 में सेंट्रलाइज्ड वापटा सिस्टम था, जिसके तहत एसडीओ से लेकर चीफ इंजीनियर और जीएम तक के अफसरान को काम के हवाले से पूरे पाकिस्तान में तब्दील किया जाता था, उनके तबादले किए जाते थे ताकि वो पूरे पाकिस्तान से तजर्बा हासिल कर सकें। क्योंकि हर जगह का एक अपना ही जोग्राफिया होता है, अपना ही मोहल्ले वकू होता है, इसलिए जो उन्होंने इन अफसरान को पूरे पाकिस्तान में तब्दील किया। लेकिन उसके बाद 2003 में एक ऐसा निज़ाम लाया जाता है जिसमें अफसरान से पूछा जाता है, राय तलब की जाती है कि आप अपनी राय दें कि जिन अजला का डोमिसाइल है आपका और उन अजला में जो कंपनी काम कर रही है, क्या आप उन कंपनी में काम करना चाहते हैं या मुल्क की किसी और दीगर कंपनी में काम करना चाहते हैं। उस सिलसिले में जब अफसरान ने अपनी राय दी तो राय के मुताबिक कंपनियों में तैनाती का सिलसिला जो 3 साल में मुकम्मल किया गया और अफसरान की तैनातियों को इनकी पेरेंट कंपनी करार दिया गया और इन्हीं पेरेंट कंपनियों को इन अफसरान के ट्रांसफ़र, प्रमोशन और दीगर मामलात का भी इख्तियार दिया गया। नाज़रीन, 2005 में यह अमल मुकम्मल किया, जिसके बाद अफसर की कारकर्दगी, इज्जत इन कंपनियों से मशरूत थी। 13 साल तक नाजरीन ये पॉलिसी नाफिजुल अमल रही, लेकिन इस दौरान कंपनियों के जो नुकसानात थे वो बढ़ते चले गए और कंपनियां खसारे में चली गई और गर्दिशी कर्जा भी साथ साथ बढ़ता रहा। अब मैं आपको बताऊं कि 2018 में फिर ये पॉलिसी चेंज की गई और 18 ग्रेड, 19 ग्रेड और इससे ऊपर वाले अफसरान या जो तरक्की 17 ग्रेड से जिन अफसरों ने तरक्की पाई उनको उनकी पेरेंट कंपनियों से तब्दील करके किसी दीगर कंपनियों में भेज दिया गया ताकि चोरी होने वाली बिजली और दीगर मामलात हैं उनको तब्दील किया जाए। हो सकता है कि नए अफसरान की कारकर्दगी से खसारा कम हो सके। इसी तरह नाजरीन 13 साल बाद ये पॉलिसी तब्दील हुई। 13 साल बाद इस पॉलिसी को तब्दील करने से हर जगह का मोहल्ले वकू मुख्तलिफ होता है। जो अफसरान, मसलन मैं मिसाल दूं आपको कि जिस अफसर ने कोयटा में 13 साल काम किया, अगर उसको मुल्तान मैप्को में तब्दील कर दिया जाए तो कोयटा का मोहल्ले वकू, वहाँ के कंपनी के हालात वो मुख्तलिफ हैं और मुल्तान मैप्को के कंपनी के हालात मुख्तलिफ हैं। कोयटा में पहाड़, बिजली चोरी मुसलसल लोग करते हैं और बिल पे नहीं करते। वहाँ पे एक वडेरा और इस तरह का नवाबजादा और रईसों का सिस्टम नाफिज है, जबकि मुल्तान में दीगर इसके बरक्स हालात हैं। अब इसी तरह फैसलाबाद से जो अफसरान तब्दील किए गए मुल्तान मैप्को में, उन अफसरान की वजह से मैप्को को थोड़ा सा नुकसान होना शुरू हो गया। उसकी मैं आपको रीज़न बताता हूँ कि वो नुकसान किस तरह से हुआ। वो नुकसान इस तरह से हुआ कि जो फैसलाबाद है, फेस्को कंपनी है, वो एक छोटी कंपनी है जो कि 4 सर्कल्स पर मुश्तमिल है, जब और उसके सार्फिन की तादाद 25 से 30 लाख तक है, जबकि मैप्को के 9 सर्कल हैं। मैप्को बहुत बड़ी कंपनी है और उसके सार्फिन की तादाद भी कोई 70 से 75 लाख के करीब है। अब फेस्को से तब्दील होने वाले अफसरान के लिए एक प्रॉब्लम तो ये खड़ा हो गया कि बच्चे उनके वहीं फैसलाबाद सेटल थे, 13 साल से वो काम कर रहे थे, वहाँ पे बच्चों की स्कूलिंग और ये सिलसिला वहीं फैसलाबाद में मौजूद था। उनको मुल्तान लाना उनके लिए मुश्किल था। इसके लिए उन्होंने क्या किया, अपना जिस तरह ही जुमे की सुबह होगी उन्होंने वापस चले जाना होता था, फैसलाबाद चले जाते हैं क्योंकि सैटरडे और संडे, हफ्ता इतवार जो वफाकी इदारे हैं उनमें छुट्टी होती है, तो वो सोमवार को वापस आते, दोपहर को पहुंचते, सफ़र की थकान उतारते वगैरह, शाम हो जाती और इस तरह सोमवार को कोई काम ही नहीं होता। मंगल, बुध और जुमेरात को 3 दिन काम करते और जुमे को फिर वो अपने घरों को रवाना हो, जिससे सारा काम का लोड निचले जो अमला है उस पर
آ گیا۔ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ نچلے افراد پر کام کے لوڈ کے باعث فائلز رک گئیں۔ ظاہر اپروول تو اتھارٹی کے پاس ہوتی ہے، جس طرح میں آپ کو مستقل ملتان کی بات کروں تو ان کے جو ایس سی ہیں سپرنٹینڈنٹ انجینئر، وہ سرکل کے انچارج ہیں، اگر وہ نہیں ہوں گے تو جو ضروری کام ہے وہ کیسے مکمل ہوں گے، جس کی وجہ سے کام رک گیا۔ دوسرا پھر ایک اور بڑا مسئلہ آیا، جو کمرشل کا یونٹ ہے، کمرشل سسٹم ہے ملتان کے اندر، کمرشل شعبے میں جو تعینات ہونے والے فیصل آباد کے افسران ہیں، انہوں نے بلوں کی اقساط بند کر دی۔ بلوں کی اقساط بند کرنے کا یہ نقصان ہوا کہ میپکو کی ریکوری وہ نیچے ایک دم سے گر گئی، اور اب عالم یہ ہے کہ میپکو کی اگر ریکوری نیچے جس طرح سے گر گئی ہے، اور اگر یہ ریکوری نہیں اٹھتی تو نہ تو میپکو کو پھر آگے سٹاف کے لیے مسائل بھی کھڑے ہوں گے، تنخواہیں کی ادائیگی میں مسائل ہوں گے، اور اب بھی اسی طرح کے مسائل سے میپکو دوچار ہے۔ نہ جو ٹھیکیدار کانٹریکٹرز ہیں وہ کام کر رہے ہیں، ان کو نہ تو ان کی رقوم مل رہی ہیں، پھر صرف سٹاف کی تنخواہیں دی جا رہی ہیں، ان کا میڈیکل الاؤنس دیا جا رہا ہے ان کو، نہ میڈیکل کے لیے جو سہولتیں ان کے لیے رقوم فراہم کی جا رہی ہے، تنخواہ پہ ادائیگی کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے بڑے مسائل کھڑے ہونے جا رہے ہیں میپکو کے لیے۔ ناظرین، میں آپ کو ایک بات یہاں پہ بتاؤں کہ ٹرانسفر پالیسی سے ایک نقصان یہ بھی ہوا کہ پہلے ہی جو کمپنی نقصانات میں تھی تو ان پر اضافی بوجھ اس پالیسی 2018 میں 18 19 20 گریڈ کے افسر کو پیرنٹ کمپنی سے دوسری کمپنیوں میں تبدیل کرنے سے جو ہے نا وہ اضافی بوجھ ہوا، کیونکہ ان کو ہر 3 ماہ بعد 1 ہفتے کی چھٹی، بیمہ تنخواہ، ٹی اے ڈی اے کی ادائیگی بھی دی گئی، اور اگر سرکاری رہائش گاہ ہے تو اسے اپنے پاس رکھنے اور ہاؤس رینٹ کے حامل شہروں سے ٹرانسفر ہو تو بنیادی تنخواہ کا 60% ہاؤس رینٹ کی مد میں بھی دیا جا رہا تھا، یعنی بڑے شہروں سے ٹرانسفر ہونے والے افسر 160% اضافی تنخواہیں وصول کرنے لگ گئے، جس سے ناظرین یہ ہوا کہ ایک طرف تو آپ کے اوپر 2300 ارب کا گردشی قرضہ ہے جو مسلسل بڑھ رہا ہے، اور دوسرا یہ اضافی مراد دینے اور اضافی تنخواہیں اور 160% تک اضافی تنخواہیں دینے سے خزانے پر اربوں روپے کا مزید بوجھ پڑ گیا۔ اور دوسرا، افسران چونکہ 13 سال سے ایک کمپنیوں میں موجود رہے، ان کو دوسری کمپنیوں کا حالات کا نہیں پتہ، ان کو سمجھنے میں بھی ٹائم لگتا ہے، کرپشن بھی بڑھ گئی، اور جو نچلا عملہ جو کام کرتا ہے وہ افسر کو گائیڈ کیے بغیر اپنی جیب میں پیسے تو ڈال لیتا ہے رشوت کے، افسر کو گائیڈ صحیح طرح سے نہیں کرتا، اور اس طریقے سے معاملات اور بھی خراب ہو رہے ہیں۔ اور ایک طرف یہ بھی ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ جو نچلے عملے کی کام کی وجہ سے جو رشوت کا ماحول بنا ہے اس میں افسران کو بھی برابر حصہ دیا جا رہا ہے، اور اس سے جو ہے نا رشوت میں بھی اضافہ ہوا اور معاملات بھی حل نہیں ہو رہے۔ ناظرین، میں پالیسی پہ نہیں تنقید کر رہا کہ پیپکو نے کیا پالیسی لے کے آئے، میں صرف بتاؤں آپ کو کہ بعض دفعہ پالیسی بنائی تو اچھائی کے لیے جاتی ہیں، لیکن وہ وقت کے ساتھ وہ غلط بھی ثابت ہو جاتی ہیں، کیونکہ جو بڑے اور دانشور لوگ ہوتے ہیں کہ آپ کے فیصلے کا جو صحیح فیصلہ ہے وہ وقت کرتا ہے، جو آپ نے فیصلہ لیا ہے اس کا وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے اس کو وقت صحیح بتاتا ہے کہ وہ صحیح، لیکن میری نظر میں میرے اس میں یہ ہے کہ جو پیپکو نے 2018 میں یہ پالیسی بنائی یہ الٹا فائدے کی بجائے نقصان کر رہی ہے، اس سے خزانے پہ بوجھ بھی بڑھ رہا ہے اور بجلی کمپنیوں کے معاملات بھی طے نہیں ہو رہے۔ ناظرین، جیو خبریں یوٹیوب چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ ہم آپ تک اچھی اور معلوماتی ویڈیوز بھیجتے رہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔